अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक होंगे। हमने वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की किताब दिल दरिया समंदर को पढ़ना शुरू किया हुआ है और आज जो मज़मून हमारे सामने है उसका उन्वान है अस्सलाम वालेकुम। चलिए शुरू करते हैं। आज का कालम आप हज़रात के ख़तूत के जवाब में हाजिर है। न जाने क्या हो गया था मुझे कि मैं यकसर बदल सा गया था। मैं जब किसी शय को देखता तो मेरी राह में बेनाई हाइल हो जाती, बोलना चाहता तो गोयाई रास्ता रोक लेती कि आखिर ये सब क्यों। अपनी राम कहानी दूसरों को सुनाने की ज़रूरत ही क्या है, जो मेरे साथ बीत रही है इसे ज़ाहिर ही क्यों किया जाए। लेकिन आप हज़रात के ख़तूत और नवाए वक्त के बर वक्त तकाज़े से कुछ महसूस हुआ कि एक दिल की बात हर दिल की बात है। एक कल्ब का इज़्तिराब सब कुलूब का इज़्तिराब है। एक इंसान की तलाश और उसका हासिल दूसरे इंसानों की तलाश और उसके हासिल से मुतल्लिक है। हम खलाओं में नहीं रहते, अगर खला में भी रहने लगें तो भी राब्ता कंट्रोल टावर ही से रहेगा। सब इंसानों की आंखों में यकसा आंसू हैं और यही है रिश्ता इंसानों का इंसानों के साथ। इंसान बहुत कुछ बयान करता है और बहुत कुछ मख्फी रखना चाहता है, लेकिन वो इसे मख्फी नहीं रख सकता। दुनिया में कोई राज हमेशा राज नहीं रहा। हम मख्फी रहते रहते खुद ही मख्फी होना शुरू हो जाते हैं। ये बात अजीब बात है कि गंजे मख्फी आश्कार ना हो तो गंज कैसे कहलाए। बात दावा की नहीं, बात एहसास की है और एहसास किसी मज़ीद मुशाहिदे का मोहताज नहीं होता। एहसास अपना सबूत आप है। जब हम वादी एहसास में कदम रखते हैं तो बस इससे निकलना हमारे बस में नहीं रहता। हम एहसास को काबू करते हैं और एहसास हमें काबू कर लेता है। एहसास शायद अपनी ही आवाज़ में अपना नोहा भी है और अपना कसीदा भी। इस आवाज़ को जितना बंद करो ये उतनी ही सरबुलंद होती है। ये आवाज़ ही तिलिस्म हो शिरवा है। ये आवाज़ आहो फ़ुगान नीम शब का पैगाम भी लाती है और हरफ़े रायगा भी नोश्त करती है। खामोशी में रात के सन्नाटों में ये आवाज़ शोर मचाती है, सीने के अंदर से चिल्लाती है, मुझे आज़ाद करो, मुझे बोलने दो, मैं मर गई तो तुम भी मर जाओगे। आवाज़ें बंद हो जाएं तो समझ लीजिए कि कोई साहनिया गुज़र रहा है। आवाज़ खामोश नहीं हो सकती, आवाज़ हमेशा बोलेगी। तन्हाई में, महफिल में, ज़िंदगी के बाद आवाज़ कायम रहती है। ज़िंदगी एक आवाज़ से शुरू होती है। हरफ़े कुन तो एक सदा है, एक अज़ान है, एक आवाज़ है। इस आवाज़ से ही आवाज़ों का सफ़र शुरू हुआ और ये सफ़र लामुतनाही है। आवाज़ों को खामोश करने की ख्वाहिश कुछ देर के लिए कामयाब हो सकती है, लेकिन फिर एक ऐसा वक्त आता है कि खामोशी बजाते खुद ही आवाज़ बन के रह जाती है। यही वो वक्त होता है जब मख्फी आश्कार होता है, जब खफ्ता बेदार होता है और राज़े सरबस्ता का इजहार होता है। इसमें कोई उलझाव नहीं, सामे का शौक ही खामोशी को गोयाई अता करती है। तो हज़रात, मैं कह रहा था कि मैंने खामोश ही रहने का फ़ैसला कर लिया था और फिर ये फ़ैसला भी पूरा ना हुआ। दुनिया सब्र का घूंट भी तो नहीं पीने देती। हमारा आखिरी कालम शायद इंतज़ार ही था और इंतज़ार ही कायम ना रह सका। इंतज़ार को मौत से ज़्यादा शदीद कहा गया है, इसलिए कि इंतज़ार और मौत दोनों ही फ़िराक को खामोश कर देते हैं। लेकिन इंतज़ार खामोश नहीं रहने देता। इंतज़ार विसाल की आरज़ू में फ़िराक से गुज़रने का तजुर्बा है और ये तजुर्बा अश्कों से तहरीर होता है। मैंने पहले ही अर्ज़ किया है कि हम सब इंतज़ार में हैं। अपनी मेहनतों के मुआवजे और अपने अमाल की इबरतें हासिल करने के लिए हम मुंतज़िर हैं। खुदा वो वक्त न लाए कि मुआवजे इबरतें बन जाएं। वक्त बदला हुआ है, ज़माने का रंग बदल गया है, रगों में खून की गर्दिश की रफ्तार बदली हुई है। मिजाज फलक बरहम है, साहिबाने बसीरत गौर क्यों नहीं कर रहे कि जिस दौर में ख्वाजगी बंदा परवरी से अलग हो जाए वो दौर बदनसीब कहलाता है। इस अमानत खाने से हासिल की हुई हर चीज़ हमें छोड़कर रुखसत होना है और हम ऐसा नहीं चाहते। हम बाहैसियत कौम एक ऐसे मुसाफिर की तरह हैं
جس کا اثاثہ اس کے سفر میں رکاوٹ ہے۔ وہ اثاثہ نہیں چھوڑتا اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ سفر کا عزم اس سے چھن جاتا ہے۔ مسافر سفر نہ کرے تو منزل سے محرومی ہی اس کا نصیب بن کے رہتا ہے۔ غالباً ہم سب مجبور ہیں اور اسی مجبوری میں ہی ہم اپنی اپنی منزل کی طرف گامزن ہیں۔ غلام کو غلامی پسند نہ ہو تو کوئی آقا پیدا نہیں ہو سکتا۔ غلامی خود آقا پرور ہے، آقا ساز ہے۔ نیاز مندی ہی بے نیازی کا ثبوت ہے۔ ہم خود ہی کسی کو بلندی بخشتے ہیں اور پھر اس سے اس بلندی کا فیض مانگتے ہیں۔ ہم خود ہی اپنے لیے عذاب ہیں اور خود ہی اپنے لیے ثواب۔ ہم خود ہی راہی ہیں، خود ہی رستہ، خود ہی مسافر، خود ہی ہم سفر، خود ہی منزل اور خود ہی محرومی منزل۔ ہماری لب بندی سے گویائی پیدا ہوتی ہے اور گویائی سے لب بندی بلکہ نظر بندی پیدا ہوتی ہے۔ تو عزیزان محترم، میں کہہ رہا ہوں کہ آواز زندگی ہے۔ اگر شکلیں مسخ ہو جائیں تو بھی ہم ایک دوسرے کو آواز سے ہی پہچانیں گے۔ آوازوں کے سمندر میں انسان کی گویائی ڈوب جاتی ہے اور ڈوبتے ڈوبتے ہی ایک نئی آواز افق سے گونجتی ہے۔ آواز کا طلسم سب سے بڑا طلسم ہے۔ عین ممکن ہے کہ آوازوں کا شور ہو اور زندگی کا نشان باقی نہ ہو۔ مشینیں انسانوں کی آوازیں پیش کر رہی ہیں اور انسان مشینوں کی دنیا سے نکل چکا ہو، اور یہ بھی ممکن ہے کہ ہر طرف بظاہر سناٹا ہو اور اس میں آوازیں گونج رہی ہوں۔ رات کے ہولناک سناٹوں میں انسان کا ماضی گونجتا ہے، مستقبل بولتا ہے۔ انسان ایسے پیغامات سنتا ہے جو نہ سنائی دینے والے ہوں، اور وہ اجسام دیکھتا ہے جو نہ دکھائی دینے والے ہوں۔ دور کی آواز پاس سے سنائی دیتی ہے اور پاس ہی سے آنے والے خراٹوں کی آواز آہستہ آہستہ خاموش ہو جاتی۔ انسان جب اپنے ہونے کا کوئی اور ثبوت پیش نہ کر سکے تو وہ صرف شور مچاتا ہے، بولتا ہے، معنی و الفاظ کے رشتوں سے بے نیاز۔ آواز کی تاثیر مسلم ہے۔ ایک آواز اطاعت پیدا کرتی ہے اور ایک بغاوت۔ ایک آواز خوف پیدا کرتی ہے اور ایک آواز شوق۔ آواز انسان کو محبوب بناتی ہے اور آواز ہی سے انسان ناپسند ہو جاتا ہے۔ آواز بڑی پرتاثیر ہوتی ہے۔ کسی کے منہ سے نکلی ہوئی آہ آسمانوں کو چیر جاتی ہے اور کسی کی فریاد بے حسی کے کانوں سے ٹکرا کر شرمسار ہو جاتی ہے، اور کسی کی فریاد بے حسی کے کانوں سے ٹکرا کر شرمسار ہو جاتی ہے۔ دلربا کی آواز ہی سر دلبری ہے۔ کرخت آوازیں دوزخ کے نگرانوں کی ہوتی ہیں، جنت کے مکین شیریں سخن ہوتے ہیں۔ آوازیں پیدا کرنے والے نے آوازوں کی رینج مقرر کر دی ہے۔ سب سے بری آواز گدھے کی ہے اور سب سے پیاری آواز سب سے پیارے انسان کی ہے۔ اللہ کو یہ آواز اتنی پیاری ہے کہ اس نے حکم دے رکھا ہے کہ خبردار کوئی آواز اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ ہو، ورنہ سب اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ آپ کی آواز کے مقابل دنیا کی ہر آواز کا قد پست ہے۔ یہی راز ہے، یہی اس پیغام کی ندرت ہے جو آپ کی آواز نے عطا فرمائی۔ اب آپ کی آواز ہی گرے ہوئے انسانوں کو سنبھالا دیتی ہے۔ آپ کی آواز ہی ایک روشن مستقبل کی طرف نشاندہی کرتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز قلوب کو منور کرتی ہے۔ آپ کی آواز زمین اور آسمانوں میں سب سے زیادہ مقبول آواز ہے۔ آپ کی آواز پر چلنے والے مسافروں کی خدمت میں السلام علیکم۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ۔ دعا میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ۔